बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे प्यारे नाजरीन और सामीन, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका भाई हाफिज़ वसी मोहम्मद ख़ान और ये है आपका यूट्यूब चैनल हाफिज़ वसी टीवी। सामीन, अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना चाहिए कि लंपी स्किन डिजीज़ जो है वो जहां तक पहुंचनी थी वो पहुंच चुकी है और अब जानवर जो हैं वो रिकवर हो चुके हैं, सेहतयाब हो चुके हैं। आज का प्रोग्राम इसी बात के बारे में है कि लंपी स्किन डिजीज से सेहतयाब होने के बाद जानवरों की पैदावार में क्या इजाफा हो सकता है और अगर इजाफा हो सकता है तो किस तरह हो सकता है। आज के प्रोग्राम में हमने आपसे डिस्कस करना है कि हमारे बेशुमार किसान भाई जिनके जानवर जो है लंपी स्किन डिजीज का शिकार रहे हैं और अब अल्हम्दुलिल्लाह सेहतयाब हो चुके हैं, तो अभी भी उनके दूध की मिकदार जो है वो नहीं बढ़ी। बीमारी से पहले वाली जो दूध की मिकदार थी उसमें और आज के दूध की मिकदार में ज़मीन आसमान का फ़र्क है। अब आज के प्रोग्राम में मैंने आपको बताना यह है कि क्या इस पैदावार को नॉर्मल लेवल पर हम ला सकते हैं या नहीं ला सकते, और अगर ला सकते हैं तो फिर उसका क्या तरीका है। सामीन, आपने देखा होगा कि जब मुंह खुर की बीमारी आती है और जानवर अगर 20 लीटर दूध देने वाला हो तो मुंह खुर की बीमारी से रिकवर होने के बाद वो उस सुए के अंदर कभी 20 लीटर पर नहीं आता। बड़ी कोशिश के बाद 6 या 7 लीटर तक वो पहुंचता है, सिवाय इसके कि आप का वो जानवर दोबारा गबन हो जाए और जब अगला सूआ आए उसके अंदर फिर उसकी पैदावार अगर 20 लीटर नहीं है तो वो 15 या 18 जो है वो दे देगा। अच्छा, अब मामला क्या है कि मुंह खुर की बीमारी जो है उसका जो दबाव है, स्ट्रेस, वो इतना सख्त होता है कि अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना चाहिए कि मेरा जानवर बच गया। और इसीलिए उसको भी और लंपी स्किन डिजीज को भी हम कहते हैं कि ये इकोनॉमिक डिजीज है कि इसके आने की वजह से जो उसकी पैदावार पर जानवर के असर पड़ता है वो सबसे ज़्यादा बुरा असर पड़ता है, जबकि मॉर्टेलिटी की परसेंटेज दोनों के अंदर बहुत कम है। मुंह खुर की बीमारी के अंदर भी कम है और लंपी स्किन डिजीज के अंदर भी कम है। अभी जो मेरे किसान भाई हैं जिनके जानवर जो हैं वो माशाल्लाह रिकवर हो चुके हैं, लेकिन इसके बावजूद को किसी का पाँव नहीं टिक रहा है और किसी की पैदावार जो है वो 2 या 3 लीटर पर रुकी हुई है। आज मैंने इसी बात को आपके सामने रखना है कि अगर मेरे जानवर जो हैं वो लंपी स्किन डिजीज का शिकार हो चुके हैं और अब अल्लाह ताला का शुक्र है आपके सदक़े और आपकी भाग दौड़ और आपकी तमाम कोशिशों के बाद वो रिकवर हो चुके हैं, तो उनकी पैदावार को हम नॉर्मल किस तरीके से ला सकते हैं। सामीन, एक बात तो आप ज़रा याद रखें, आपके लिए ये मुकाम है खुदा ताला के शुक्र का अदा करने का, इसलिए कि किसान के लिए जानवर जो है अपनी औलाद से ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। ये वुसअतुल्लाह खान साहब एक मशहूर एंकर पर्सन हैं और बड़े अच्छे लिखारी हैं। उनका मैं एक मजमून पढ़ रहा था और वो पिछले जो सैलाब आया था 2010 में, उसकी बात उन्होंने लिखी थी कि वो लिया के अंदर किसी टिब्बे पर पहुंचे जहां लोगों ने पनाह ली हुई थी सैलाब से, और वहां पर उन्होंने देखा कि उनके बच्चे भी पड़े हुए हैं किसानों के और जानवर भी खड़े हुए हैं, और वहां कुछ लोग जो हैं जो जानवरों की हिफाजत के लिए लाठियां लेकर खड़े हुए थे। और जब वुसअतुल्लाह खान साहब ने पूछा कि आपको यहाँ रोटी पाने का प्रॉब्लम है, उन्होंने कहा कि जी रोटी पाने का कोई प्रॉब्लम नहीं है, असल प्रॉब्लम यहाँ सांपों का और बिच्छुओं का है, और मेरे 3 जानवर जो हैं वो सांपों ने डस लिए हैं। अब हम लाठियां लेकर सारी रात हम जागते रहते हैं रोशनी करके कि कोई सांप जो है वो हमारे जानवरों के अंदर ना आए और जानवरों का नुकसान ना करे। तो वहीं वुसअतुल्लाह खान ने देखा कि उनका कोई 1.5 साल का बच्चा भी लेटा हुआ था जमीन पर। उन्होंने कहा कि इसकी भी कोई फिक्र है कि नहीं है, तो उस आदमी ने जवाब दिया कि ये तो कोई मसला नहीं है, ये अगर मर भी गया तो अगले साल एक और आ जाएगा, लेकिन ये जो 1.5 लाख की जो गाय और भैंस है मैं कहां से लेकर आऊंगा। सामीन, ये कोई लतीफ़ा नहीं है, लेकिन ये गम्माजी करती है कि मवेशी की कदर व कीमत हमारे किसान के जिंदा रहने के लिए कितनी ज़रूरी है। तो मैं ये समझता हूँ कि आप सबको और हम सबको अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना चाहिए। एक बड़ी मुसीबत से अल्लाह ताला ने महफूज रख लिया है और हमारा जो ईमान है उसके मुताबिक ये है कि अगर कोई मुसीबत इंसानों पर आती है और किसी ने जानवर पाल रखे हों तो वो जानवर पर आकर टल जाती है। तो अल्लाह ताला ने आपके ख़ानदानों को भी महफूज रखा और आपके जानवरों को भी महफूज रखा। अब ये बात याद रखें कि मुंह खुर की बीमारी की तरह जितना स्ट्रेस उस पर आता है मुंह खुर की बीमारी के दौरान, उतना ही स्ट्रेस जो है वो लंपी स्किन डिजीज में भी आता है। उसके अंदर भी छाले मुंह में पड़ते हैं और पाँव में पड़ते हैं और यहाँ पर भी पूरे जिस्म के ऊपर छाले पड़ते हैं। तो ये एक नॉन प्रिंसिपल है कि मुंह खुर की बीमारी आने के बाद अगले सूए तक दूध
جو ہے وہ کم رہے گا، وہ اس لیول پر جانور کی پیداواری صلاحیت واپس نہیں آ سکتی جو بیماری کے آنے سے پہلے آ سکتی تھی۔ البتہ آپ دو کام کر سکتے ہیں، اور وہ یہ کام ہے کہ اس وقت کچھ نہ کچھ دودھ کے اندر بڑھوتری ہو جائے، تاکہ جو جانور آپ کے پاس موجود ہے وہ کم از کم اس قابل رہے کہ اس کو پلے سے کھلانا نہ پڑے، اتنا وہ دودھ دے دے کہ کم از کم وہ اپنا خرچہ برداشت کر لے۔ اس کے اندر میں نے آپ کو بتایا تھا کہ یہ جب بیماری آتی ہے تو سب سے زیادہ یہ معدے پر اثر کرتی ہے، اور معدے کی جو لیئر ہے، اندر کی اوپر والی جو سطح ہے، وہ ڈیمیج ہوتی ہے۔ اس کے نتیجے کے اندر آپ نے جو بھی چیز کھلائی ہے وہ اندر جذب نہیں ہوتی، لہٰذا معدے کی اس لیئر کو ریکور کرنا بڑا ضروری ہے، اور اس کے لیے پہلا طریقہ جو میں نے بتایا تھا آپ کو پیاز والا، وہ آپ نے نسخہ ضرور استعمال کرنا ہے۔ دوسرا طریقہ میں نے بتایا تھا کہ آپ نے ایک پاؤ جو ہے وہ آپ نے کوئی سا بھی گھی مل جائے، اس میں 50 گرام کالی مرچ ڈالنی ہے اور 50 گرام ہلدی ڈالنی ہے۔ اب یہ بھی آپ پہلے کر چکے ہیں لیکن ابھی بھی آپ کر لیں، اور اس کے نتیجے میں تینوں چیزوں پر غور کریں۔ یہ تینوں چیزیں یہ معدے کی صلاحیت کو بہتر بناتی ہیں۔ اب اس کے بعد ایک لفظ ہے ڈائی یوریٹک۔ ڈائی یوریٹک کا مطلب یہ ہے پیشاب آور، اور اس کے اندر کیا ہوتا ہے کہ جو بھی فاسد مادے اندر درمیان میں رہ گئے ہیں ان کو کسی طریقے سے نکالا جائے تاکہ جانور جو ہے وہ نارمل فیل کرے، اور جو وہ خوراک کھا رہا ہے وہ اس کے جسم کو لگے، اور اس کے نتیجے کے اندر جانور کی اپنی صحت بھی بہتر ہو اور اس کی پیداوار بھی بڑھے، یعنی کہ جو اس وقت وہ دودھ دے رہا ہے وہ دودھ تھوڑا بہت بڑھنا شروع ہو جائے گا۔ اگر میرے پاس ایسے جانور ہوں تو میں نے کوشش یہی کرنی ہے کہ پہلی فرصت میں کسی طریقے سے اگر وہ گبن ہو جائیں تو وہ زیادہ بہتر ہے، اس لیے کہ یہ جو پیریڈ ہے کم پیداواری صلاحیت والا یہ اوور ہو جائے گا۔ اب یہ ڈائی یوریٹک مکسچر جو ہے اس میں کیا کیا چیز ہے؟ اس میں میگنیشیم سلفیٹ ہے 60 گرام، امونیم کلورائڈ ہے 15 گرام، پوٹاشیم سٹراس یا نائٹراس یہ عام آپ کو پنساریوں سے بھی مل جائے گا، اور جو میڈیکل سٹور ہیں ویٹرنری میڈیکل سٹور وہاں سے بھی مل جائے گا، 15 گرام یہ ملا لیں، اور یہ آپ اپنے جانور کو یہ مکسچر دیں، کسی بھی طریقے سے وہ کھا لے گا، اور اس کے نتیجے میں جانور کو پیشاب زیادہ آئے گا۔ یہ پہلا 1 ہفتہ دینا ہے آپ، اس ہفتے کے بعد آپ نے اگلے آنے والے ہفتے میں صرف 2 دن دینا ہے، اور اس کے بعد جو ہفتہ ہے اس میں صرف 1 دن دینا ہے اور معاملہ ختم۔ اسی کے ساتھ آپ نے 100 گرام سوڈا بائی کارب میٹھا سوڈا یہ آپ نے اپنے جانوروں کو دینا ہے، اور ریزن وہی ہے، آپ بھی جانتے ہیں کہ سوڈیم بائی کارب اور میٹھا سوڈے کا کیا فائدہ ہے، اس کو کب دیتے ہیں اور کس وقت دیتے ہیں۔ خوراک کے اندر اگر سائلیج ہو اور دوسری جو توڑی وغیرہ جو کم ہو، اس کا فائدہ یہ ہے کہ سائلیج کی پی ایچ جو ہے وہ ایسڈک ہوتی ہے، اور اس کے نتیجے میں معدے کا جو کام ہے وہ سرکہ ٹائپ جو چیز آپ کو سائلیج میں ملتی ہے وہ اس کے معدے کے عمل کو بہتر کرنے میں مدد کرے گی۔ اب آپ نے اس کی خوراک کو بھی بہتر بنانا ہے، آپ نے ونڈا بھی دینا ہے، اور اس ونڈے کے اندر آپ نے 2 چیزیں لازمی طور پر شیئر کرنی ہے۔ ایک آپ نے منرل مکسچر، یہ آج مجھے گجرانوالہ سے ایک ہمارے دوست ہیں فیصل صاحب، وہ یہ بتا رہے تھے کہ ان کی ساہیوال کی گائے ایک ریکور ہو گئی ہے اور ایک ریکور نہیں ہوئی ہے، اس نے مٹی کھانا شروع کر دی ہے، اور ریزن اس کی یہ ہے کہ جو آپ کے جانور نے لمپی سکن ڈیزیز کے خلاف لڑائی لڑی ہے اس کے اندر کچھ منرل جو ہیں وہ استعمال ہو گئے، اور اب جانور کو ان منرلز کی کمی محسوس ہو رہی ہے، لہٰذا وہ زمین کی مٹی میں تلاش کرتا پھر رہا ہے۔ تو لہٰذا اگر آپ نے اس کی خوراک کے اندر منرل مکسچر کو شامل کیا اور 50 گرام سفید زیرہ کو شامل کیا تو یہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے آپ کے جانور کی حالت بھی بہت بہتر ہوگی اور اس کا دودھ بھی بڑھے گا۔ سامعین میرے لیے دعا کریں اور میں آپ کے لیے دعا کرتا ہوں، اللہ تعالیٰ آپ کو، آپ کے جانوروں کو اپنی حفظ و امان میں رکھے اور ان کی پیداوار بڑھائے، اور مجھے یہ توفیق دے کہ میں ایسے موقع پر آپ کے کسی کام آ سکوں، اس لیے کہ میں احسان نہیں کر رہا ہوں، یہ پاکستان نے جو مجھ پر احسان کیا ہے میں اپنے پاکستانی بھائیوں کو وہ لوٹانا چاہتا ہوں۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔